देखिए, दो जो जख्मी है उनकी हालत तशवीशनाक बताई जाती है। एक शख्स जो है वो हलाक हुआ है, जबकि दीगर 9 के बारे में पुलिस का कहना ये है कि उनकी जो हालत है वो इस वक्त खतरे से बाहर है। A bus carrying people who wished to join the Al-Quds rally in Karachi met with a bomb attack as it passed Safari Park on University Road. One person was killed and 20 others were injured due to the explosion. Police say the bomb was planted by the roadside near the KESE substation. According to eyewitness accounts, prior to the explosion, the bus was also fired upon. कराची के इलाके सफारी पार्क में अल-कुद्स रैली में शिरकत के लिए जाने वाली बस के करीब धमाका, एक शख्स जहां बहक 20 से जायद जख्मी। कमिश्नर कराची का कहना है कि धमाका खेज मवाद सड़क किनारे नस्ब किया गया था। एम्बुलेंस से कम आई हुई थी, अचानक से एम्बुलेंस आना शुरू हुई, उसके बाद उठा के ले जाना पड़ा। गाड़ी के शीशे टूटे, 2 बसें जो है ना बसों के अंदर जख्मी थे, काफ़ी सारे रोडों के ऊपर पड़े हुए थे जख्मी। जैसे ही यहाँ पर इत्तला पहुँची है, यहाँ पर लोगों ने अमेरिका के खिलाफ नारे लगा के उस बात का इजहार किया है। उनका कहना ये था कि कराची के अंदर शियाओं की रैली के ऊपर जो जानबूझ जो हमला किया गया है, उनका कहना यह था कि बुनियादी तौर पर ये वो लोग हैं जो कि इस्तेमाल के एजेंट हैं। इसके साथ साथ यहाँ पर जब लोग यहाँ पर पहुँचना शुरू हुए, ख़वातीन और बच्चे बड़ी तादाद के अंदर इस वक्त रैली में इनकी आमद का सिलसिला जारी है। दुनिया भर में फ़लस्तीनी अवाम से इजहार यकजहती और बैतुल मक़दस क़िबले अव्वल की आज़ादी के लिए रमज़ानुल मुबारक के आखिरी जुम्मे यानी जुम्मतुल विदा को यौमुल क़ुद्स के तौर पर आलमी सतह पर तमाम मुसलमान पूरी दुनिया में मनाते हैं। इसी चीज़ ने उन्हें सबसे ज़्यादा परेशान किया है, इसी चीज़ ने सहयूनियों को सबसे ज़्यादा परेशान किया है। लिहाजा जब कभी ये दिन करीब आता है, पूरी दुनिया में कोशिश होती है और ख़ुसूसन बरसग़ीर पाक व हिंद में पाकिस्तान के अंदर खुसूसी कोशिशें होती हैं ताकि इस दिन को मनाए जाने की राह में रुकावटें खड़ी की जाएं और लोगों को डराया जाए, लोगों को मैदान में आने से रोका जाए, जिसके लिए कभी कोयटा के यौमुल क़ुद्स के उस वाक़े की तरह से 80-80, 90-90 बेगुनाह रोज़ादार लोगों को जामे शहादत नोश करना पड़ती है और उसके नतीजे में ये आवाज़ मज़ीद ज़िंदा हो जाती है। और उसी तरह से जिस तरह से आज का वाक़या आपके सामने है और नतीजतन अब तक 2 हमारे जवान मंजूर और इम्तियाज़ जामे शहादत नोश करके अपने रब की बारगाह में पहुँच चुके हैं और उनके बाद 4 हमारे जवान इंतहाई क्रिटिकल सूरत हाल का शिकार हैं। ये एक रुख है और दूसरा रुख कल का वाक़या है। आपको बहुत अच्छी तरह से मालूम है कि गिलगित बल्तिस्तान जाने वाले उन मुसाफिरों को जो रोज़ादार थे, जिनमें कारियान कुरान शामिल थे, जिनमें हाफिज़ान कुरान शामिल थे, गाड़ी से उनको उतारा गया, उनके शनाख्ती कार्ड्स चेक किए गए। चेक किए जाने के बाद चुन चुन कर उन लोगों को अलग कर दिया गया जो आज की दुनिया में सहयूनियत, अमरीकियत और साम्राज्यियत के सबसे बड़े दुश्मन हैं। मकतबे अली के फर्जंद, उनको अलग किया गया और अलग करके उन्हें गोलियों से भून दिया गया और फिर इस्लाम का नारा लगाने वाले लोग जिन्होंने तालिबान का नाम अपना रखा है, उन्होंने इस वाक़े की ज़िम्मेदारी कबूल कर ली। हम आज के वाक़े को भी और कल के वाक़े को भी एक ही समत में, एक ही हरकत का हिस्सा समझते हैं। कभी शिया सुन्नी का नाम देकर इस्लाम को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है, जबकि ये कोई शिया सुन्नी मसला नहीं है, ये कोई इस्लामी मसला नहीं है। इस मसले के पीछे अगर कोई क़ुव्वत फ़आल है तो वो क़ुव्वत अमेरिका है, वो क़ुव्वत इसराइल की सहयूनी रियासत है और हमारे ख़ित्ते के अंदर इंडियन रियासत है। अब ये अफसोस का मकाम है कि उनकी उन साजिशों का शिकार होने वाले लोगों ने यहाँ पर मकामी तौर पर मुसलमानों का लिबास पहना हुआ है और चंद रियालों और चंद डॉलरों के एवज़ वो अपने मुल्क के अमन को भी तबाह कर रहे हैं और उम्मत मुस्लिमा की बदनामी का भी बाइस बन रहे हैं। हमारा ये मुतालबा है कि आज के कराची के केस के हवाले से अमरीकी कौंसल जनरल को हम अपना फरीक समझते हैं।
اور یہ سمجھتے ہیں کہ اسرائیل کا تحفظ ان کا سب سے بڑا نعرہ ہے، اور آج کا جو پروگرام تھا، آج کی جو ریلی تھی، وہ اسرائیلی غاصب حکومت کے خلاف تھی، اور اس سلسلے میں جو بھی ایسا قدم اٹھایا گیا وہ امریکیوں کے کھاتے میں جاتا ہے اور امریکی اس کے ذمہ دار ہیں، اس لیے FIR بھی انہی کے خلاف انشاءاللہ تعالی کٹوائی جائے گی۔ جب وزیر اعظم پاکستان کا عدالت کے کٹہرے میں آ کر جو ہے وہ عدالتی کارروائی میں شامل ہو سکتا ہے تو غیر ملکی سفیر کیوں نہیں آ سکتا؟ یہ ہمارا پاکستان کا آئین ہمیں اجازت دیتا ہے کہ ہم جس کو چاہتے ہیں، جس کو سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارے خون میں اس کے ہاتھ رنگین ہے اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارا قاتل ہے اور یہ اصل فساد اور برائی اور تباہی بربادی کی جڑ ہے، تو یہ ہمارا حق پہنچتا ہے، ہمارا قانونی اور شہری حق ہے کہ ہم اس کا نام FIR میں دیں، اور یہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ اسے پورا کرے۔ بیت المقدس کی آزادی کے لیے حضرت امام خمینی کی آواز پر پاکستان کے مسلمانوں کی جانب سے اپنے فلسطینی بھائیوں کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے آج ہمارے شہداء القدس کی نماز جنازہ میں جنہ روڈ پر ہو رہی ہے۔ اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے ایک دفعہ پھر امریکہ اور اسرائیل اور پاکستان میں ان کی جہادی تنظیموں، تکفیری قوتوں، کالعدم جماعتوں کی نابودی کے لیے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے اپنے مشترکہ دشمن کو فراموش نہ کریں، یعنی امریکہ مرد آباد، یعنی صداؤں میں کمی نہیں آنی چاہیے۔ مرد آباد، مرد آباد، مرد آباد، مرد آباد، اسرائیل مرد آباد، مرد آباد، مرد آباد، لبیک لبیک پوری قوت کے ساتھ، کیونکہ ان کے جنازوں کے قاتل امریکہ اور اسرائیل ہے، اپنی آواز کو امریکہ اور اسرائیل تک پہنچانا ہے اور ان کے ایجنٹ جو یہاں بیٹھے ہیں ان تک پہنچانا، پوری قوت کے ساتھ جواب دینا ہے۔ لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین۔ گزشتہ 3 دن کے اندر پورے ملک کی جو صورتحال دہشت گردی کے حوالے سے رہی ہے، لگتا ہے ایسا کہ دہشت گردی جو ہے وہ عملاً انہوں نے حکومت ملک کا کنٹرول کر لیا ہے اور حکومت ان کے سامنے بے بس نظر آتی ہے۔ کراچی کا واقعہ ہو، اس سے پہلے ایک دن پہلے جو واقعہ گلگت میں ہوا، یہ تسلسل ہے اسی دہشت گردی کا جو گزشتہ 15 سالوں سے اس ملک میں جاری ہے۔ میں سمجھتا ہوں ملک ایک بہت حساس دورائے پر پہنچ چکا، لہٰذا اگر چاہتے اس ملک کی سالمیت، ہم حکومت کے ساتھ ہر سطح پہ تعاون کرنے کے لیے تیار ہیں، ہر سطح پہ ان کے ساتھ معاون بننے کے لیے تیار ہیں۔ اگر وہ چاہتے اس ملک کی سلامتی، تو اس کا ایک واحد راستہ ہے کہ وہ لوگ جو دہشت گردی کے الزام میں گرفتار ہیں، جب تک اس ملک میں سزا کا عمل شروع نہیں ہوگا دہشت گردی کا سلسلہ نہیں رک سکتا۔ 63 قاتلوں کی سزا کے جو لیٹرز ہیں وہ پڑے ہوئے ہیں ہمارے زرداری صاحب کی ٹیبل کے اوپر، جنہیں سپریم کورٹ نے بھی ریفیوز کر دیا۔ میں چاہتا ہوں جب تک ان دہشت گردوں کو پھانسی نہیں لگے گی اور عملی طور پر ان کو سزائیں نہیں ہوں گی، اس ملک میں امن و امان قائم نہیں ہو سکتا۔ امن و امان قائم کرنے کے لیے عملی اقدام کرنا پڑے گا۔ دعووں سے اس ملک پہ جو ہے پھر سوائے دعووں سے میں سمجھتا ہوں پھر اس ملک پہ فاتحہ پڑھنے نہیں چاہیے جو اس وقت ملک کی صورتحال ہے۔ ہم یونیورسٹی سے آ رہے تھے ریلی کے لیے یوم القدس کی، تو ہم بائک پہ تھے، جیسے ہی سفاری پارک کے پل جو ہے اس کے اینڈ میں آئے، اچانک دھماکہ ہو گیا لیفٹ سائڈ پہ۔ جب ہم اس طرف ہی جا رہے تھے تو دھماکہ ہو گیا، اس کے بعد
हम जैसे उछल कर उड़ कर रोड के बीच में आकर गिर गए। उसके बाद धुआं था और कुछ पता नहीं चला। फिर हम जब उठ कर देख रहे तो खून जो है हर तरफ से बह रहा था। मेरा खुद इधर से भी खून बह रहा था। मेरा दोस्त था इम्तियाज़, वो बहुत अच्छा इंसान था, हमारे साथ हर वक्त बैठता था। और इवन 10 मिनट पहले जो हम यूनिवर्सिटी से रवाना हो रहे थे तो एक दोस्त उसको एज अ मजाकन भी उससे ये कह रहा था कि आप शहीद क्यों नहीं हो रहे हैं, जबकि अस्तौर से अभी 25 लोग शहीद हो गए हैं, फलां से इतने, और आप लोग आपके गांव वाले शहीद नहीं होते हैं, इसकी क्या वजह है, आप शहीद हो जाओ। तो वो वहाँ पे बराबर आ गई 10 मिनट, मतलब 5 मिनट के बाद। यूनिवर्सिटी के वो सेकंड गेट से आगे सफारी पार्क तक 5 मिनट का रास्ता है, तो वो वहाँ आकर बराबर हो गया। तो वो बहुत अच्छे इंसान थे। ये यौमुल कुदस है, ये बेसिकली यौम इस्लाम है, ठीक है। हम जो वहाँ पे जा रहे थे कोई सियासी पार्टी में नहीं जा रहे थे या अपने मफाद की, बल्कि यौमुल कुदस की रैली में क़िबला अव्वल की आज़ादी के लिए जा रहे थे। हमने अपना जो खून बहाया है वो क़िबला अव्वल की आज़ादी के लिए बहाया है। तो जो लोग मुलविस हैं वो आपके सामने है। उसका सरगना जो है अमेरिका है, इज़राइल है, और उसके पाले हुए जो हैं हमारे सामने हैं। लेकिन उनको मैं अपना ये मैसेज देना चाह रहा हूँ कि हम कभी भी ये अपना मकसद जो है उससे पीछे नहीं हटेंगे। क्यों? हम हुसैनी कौम हैं, हमारा ये मकसद शहीद होना ही है, हम डरने वाली कौम नहीं है। तो उनको ये जानना चाहिए कि कब तक मारेंगे। बस जवानों के लिए ये है कि अपनी मिल्लत के लिए कोशिश कर लो, बस मुत्तहिद हो जाओ। मुत्तहिद नहीं हो जाएंगे तो फिर घर में घुसेंगे ये लोग। बस यही मेरा पैगाम है। इस्लाम का दुश्मन, कुरान का दुश्मन, शिया का दुश्मन, सुन्नी का दुश्मन, मज़हब का दुश्मन। जुमा नमाज़ पढ़ने के लिए गए थे कराची में। से जुमा नमाज़ पढ़ने के बाद जब फारिग हुए तो बाहर आए। बाहर आने के बाद वहाँ से रैली निकल रही थी अल-कुदस के लिए। वहाँ पे 25-30 के दरमियान बाइकें थी और पीछे टूडी की एक बस थी, आयसो वालों ने रखी थी अल-कुदस जाने के लिए। वैसे पे आगे आगे टूडी से आगे बाइकों की रैली थी, उसमें हम जा रहे थे। जो ही सिपारी पार्क के करीब आए, जो ब्रिज थी उससे ब्रिज से आगे थोड़ी ही फासले पे थोड़े आगे आए थे, धमाका हुआ। हाँ, मेरे दोस्त थे, मेरे अजीज़, वो मंजूर हुसैन, हम दोनों साथ ही थे। जुमा नमाज़ के लिए पहले कॉल करी थी मंजूर भाई, अब्बास टाउन में वो नमाज़ पढ़ाते हैं। मैं मस्कन आया, आने के बाद मैंने जब कॉल करी तो मंजूर भाई कह रहे थे कि मैं आ रहा हूँ थोड़ी देर में, जुमा नमाज़ का गुस्ल कर रहा हूँ, बस थोड़ी देर में ही आ रहा हूँ। वहाँ से हम दोनों साथ बाइक पे गए थे। मैं अलग बाइक पे था, मेरे पीछे एक दोस्त थे मेरे, अली हैदर। हम दोनों साथ चले गए, वहाँ जुमा नमाज़ पढ़ी, वहाँ से बाहर आए। रैली के साथ हम आहिस्ता आहिस्ता जा रहे थे, तो हम साथ ही थे। एक कदम के फासले पे था मेरा दोस्त मौलाना मंजूर साहब। जब सिपारी पार्क के करीब आए, जो क्रॉसिंग के लिए पुल बनी हुई है, उससे थोड़े फासले पे ही धमाका हुआ। धमाका हुआ उस वक्त मुझे तो मेरा होश ठीक ठाक ही था। मैं जब उठा, दूर गिरा था मेरे बाइक से। मैंने या अली मदद कहकर जब उठा, देखा तो पीछे मेरे जो दोस्त थे अली हैदर, उसकी खून बह रहा था यहाँ से। मैंने उसको उठाया, फुटपाथ पे रखा। फिर वो मंजूर के पीछे जो बैठे हुए थे मेहदी, वो थे, वो बेचारा खुद गिरते थे ज़मीन पे, उठते थे, खुद फुटपाथ की तरफ चले गए। और साथ मंजूर साहब गिरे हुए थे। मैं उनके पास नहीं जा सका, लेकिन वो वहाँ से पता नहीं लड़के उठा लिया, लेकिन हर कोई यही आवाज़ लगा रहा था कि लब्बैक या हुसैन, या अली मदद, या हर किसी की आवाज़ निकल रही थी। वहाँ से आगा खान लेके आए। वहाँ पे मुझे खबर पहुँची कि मेरा दोस्त मुझसे बिछड़ गया है। बहरहाल अगर थोड़ा कोशिश कर लेता तो पहुँच जाता। वहाँ गिरा हुआ था, उसकी बाइक गिरी हुई थी, उसके करीब ही वो भी गिरा हुआ था। हर किसी की आवाज़ यही निकल रही थी कि लब्बैक या हुसैन, या हुसैन। बस
سعادت حاصل کر لیا اللہ کو بہت ہی پیارا تھا. بس میں یہی سمجھتا ہوں کہ لبیک یا حسین کا مطلب ہی یہی ہے نا کہ مولا نے ہم سے چھوٹی امتحان لی ہے. ہاں بہت ہی پیارے تھے. میرے بہت سے دوست یہاں مجھ سے ملے اور زارو قطار رو رہے تھے کاش کہ ہمیں شہادت نصیب ہو جاتی. میں خود بھی رویا. میں نے کہا کہ کاش کہ وہ اللہ کو پیارا تھا. شاید مجھ سے کوئی خطا ہو گئی اس لیے مجھے شہادت نصیب نہیں ہو گئی. کل شام کو یہی ہماری باتیں ہو رہی تھی کہ راستے میں جو شہید ہو گئے تھے ان کے بارے میں باتیں کر رہے تھے. وہ کہہ رہا تھا کہ دشمن چاہ رہی کہ ہمیں اسی طریقے سے ڈرا لے. یہ دشمن کی بھول ہے بلکہ یہ ان کی ہار ہماری جیت ہے کہ ہم شہادتیں پیش کر رہے ہیں. اور وہاں پر بھی ہر کوئی لبیک یا حسین کہتا تھا. نہیں اس طریقے سے ہم ڈر نہیں جاتے ہیں. یہ میرا عقیدہ ہے اور مجھے یقین بھی ہے کہ اگلے سال اگر القدس کی ریلی نکلے گی اس سے جوش و جذبے کے ساتھ اس سے زیادہ نکلے گی. جیسے کہ عاشورہ کے جلوس میں ہوا تھا تو اگلے سال وہاں پہ مجلس بھی ہوئی. بلکہ یہ ہے کہ اگر دشمن ہمیں چاہتا ہے کہ شہید کر دے بلکہ وہ ایک بندے کو شہید کر دیتا تو وہ 3 مجلسیں یعنی غم حسین کو ختم کرنا چاہتا مجلسوں کو. ایک شہادت کر دیتا تو اس میں 3 مجلسیں ہوتی ہے. سمجھ لو کہ وہ 3 مجلسیں دے دیتا ہے یعنی غم حسین کو ختم کرنا چاہتا. لیکن وہ یہ نہیں سوچتا کہ جب ایک شہادت کے گھر میں 3 مجلسیں ہوتی ہے. دیکھیں 3 مجلسوں وہ چھوڑ کر چلا جاتا ہے. ہم کے لیے یہ پیغام دے دوں گا کہ اس سلسلے کو آگے جاری رکھے. اس میں سعادت ہے. میں بھی سوچتا ہوں کہ کاش مجھے شہادت کیوں نصیب نہیں ہوئی. جب تک جان میں جان باقی ہے جب تک زندگی باقی ہے تب تک میں کوشش کر رہا ہوں کہ میں غم حسین کو آگے بڑھا دوں گا. دشمن جتنا چاہے یہ اس کی بھول ہے. پیچھے سے وار کر رہا ہے. وہ سامنے آئے ہم سے مقابلہ کرے مناظرہ کر کے ہمیں ہرا دینا. یہ پیچھے سے وار کرنا یہ اس کی ہار ہے. یہ اس کی شکست ہے. یہ ہماری جیت ہے. ہم آگے آ رہے ہیں. قوم کے ہر بچے کے لیے یہ پیغام ہے کہ وہ شہادتیں پیش کرے تیار رہے. جب امام زمانہ آئیں گے تو وہ بلا لیں گے. یہ بھی ایک پیغام ہے. ہم کہتے ہیں نا کہ کاش کہ ہم امام حسین کے اس کربلا کے مقام پر نہیں ہوئے. ذرات ناہیہ میں ہم پڑھتے ہیں فیا لیتنی کنت معکم فافوز فوزا عظیما. اگر ہم اس کربلا میں ہوتے تو ہم بھی اس عظیم رتبے پر فائز ہوتے. یہ بھی ایک کربلا ہے. آج بھی امام حسین بلا رہے ہیں کہ امام زمانہ آئیں گے تو ہمیں بلا لیں گے. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ ارسلہ بالحق بشیرا ونذیرا بین یدی الساعہ. اللہ اکبر اللہ اکبر. اللہم صل علی محمد وآل محمد وسلم علی محمد وآل محمد وبارک علی محمد وآل محمد.